जी, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो खुदावंद, यहाँ तेरी मौजूदगी के लिए खुदावंद खुदा कि तेरा तख्त हमारे दरमियान लगा हुआ है। खुदावंद आज जो कुछ भी तू हमसे बात करना चाहता है, अपने दिल के भेद खुदावंद खुदा हमारे ऊपर खोलना चाहता है, वो बातें सिखाना चाहता है, वो हमें छोटे-छोटे काम जो हम गलत कर रहे हैं या जो कुछ हमें अभी करना है वो तो सिखा रहा है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद तेरे फरिश्तों ने हमें घेरा हुआ है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं। तेरे गहरे बादल ने खुदावंद खुदा हमें कवर किया हुआ है। तेरे आग के सतून ने हमें कवर किया। खुदावंद हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं। आज जब तू बोले तो खुदावंद हमारे बंधन खोले, जहाँ कहीं भी हम किसी दुख में हैं, तकलीफ में हैं, खुदावंद यीशु के नाम से आज हम जब तेरे मुंह की बातें सुने खुदावंद खुदा, तो हम पहले जैसे ना रहे। हमारे अंदर तेरी तसल्ली आ जाए, तेरे इत्मीनान आ जाए, वो पाकरू की नेमतें, पाकरू के फल हमारी जिंदगियों में काम करना शुरू हो जाए और खुदावंद तेरा मसा हमारे ऊपर ठहर जाए यीशु के नाम से खुदावंद खुदा। और खुदावंद खुदा हम पहले जैसे ना रहे, हम तब्दील होते जाए, हमारे अंदर वो खुदावंद तेरी बातें जो है, तेरा कलाम जो है वो बढ़ता जाए, हम इसको ज़ख़ीरा कर लें ताकि मुश्किल वक़्त में, मुसीबत में खुदावंद खुदा वो हमारे काम आए, वो हमें तक़वियत दे, हमें वो ज़ोर दे खुदावंद खुदा। आज खुदावंद खुदा तू हमारे बंधनों को खोल देना खुदावंद। मैं अपनी ज़ुबान के ऊपर खुदावंद खुदा वो जलता हुआ कोला रखती हूँ, जो तूने यशायाह नबी के रखा, और मेरे मुंह से जो कुछ भी निकले, जो कलाम तू बोलना चाहता है वो लफ्ज निकले खुदावंद खुदा, जिससे खुदावंद खुदा बंधन खुल जाए, खुदावंद जुए टूट जाए खुदावंद यीशु के नाम से। आज खुदावंद तू बोलना और खुदावंद खुदा मेरे मुंह से कोई ऐसी बात ना निकले, कोई ऐसा लफ्ज ना निकले खुदावंद जो तेरी मर्जी नहीं है। यीशु के नाम से खुदावंद खुदा हम इस दुआ को बड़े ही ईमान और तवक्कुल और भरोसे से मानते और पा लेते हैं। आमीन। खुदा का शुक्र हो कि खुदा यहाँ पे मौजूद है, उसका तख्त यहाँ पे लगा हुआ है। आप ईमान से अम, कह लें कि यहाँ मैंने खुदा की हुजूरी के बड़े ही गहरे तौर पे महसूस किया, और मेरा ईमान है आप भी रूहानी आंखों से देखे तो हमें फरिश्तों ने घेरा हुआ है। खुदा उनका शुक्र हो, हालेलुया। और हम सनिया को दावत देते हैं कि वो जो भी खुदा ने उसकी जिंदगी में जलाली काम किया है वो हम सब से शेयर करे, ताकि हम सबका भी ईमान खुदा के ऊपर और ज्यादा बड़े और ज्यादा मजबूत हों हम ईमान में। जी सनिया। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मैं सारा इज्जत और जलाल अपनी जिंदगी का खुदा में करती हूँ। प्रेज द लॉर्ड, जो इज्जत और ताजीम के लायक है। प्रेज गॉड, क्योंकि हम कुछ भी नहीं है, वो ही है सब कुछ। जिंदा खुदा जो हमारी जिंदगी में गवाहियों को रखता है। प्रेज गॉड। आज प्रेज ऐसा हुआ है, कल कल मौजूद था मेरे साथ, हम गए पार्क लेके गई हूँ, तो ये झूले के ऊपर से स्लाइड जो होती गया है स्लाइड के ऊपर कि मैंने भी लेना है, तो बच्चे ने उसे धक्का दिया है, तो वो नीचे ऐसे सर के बल नीचे आया, और नीचे ईंट थी, वो जो था ना पड़ी हुई, जैसे पत्थर पड़ा हुआ था उसका। जैसे ही वो उल्टा आके गिरा है उसके ऊपर, तो उसकी औरत भी एक साथ देख रही है, तो उसके सर को कुछ भी नहीं हुआ, वो आके ऐसे लेट गया जैसे पिलो के ऊपर लेटा है। प्रेज गॉड, इतनी हाइट से वो प्रेज गॉड, हालेलुया। नाम को इज्जत और जलाल देती कि खुदावन ने अपना हाथ बढ़ाया। वो एक औरत खड़ी, वो कहती है किसका बच्चा है। मैं फौरन आई और मेरा दिल बिल्कुल सेटिस्फाइड था कि मेरा जिंदा खुदा अगर ये नीचे आ रहे, क्योंकि मैं कुछ नहीं कर पा रही थी कि ना मैं भाग के उसे पकड़ सकती थी। मैं सामने खड़ी थी लेकिन मेरा बस नहीं चल रहा था। मैं जितनी दूर मैंने भागना था, मैंने उसी टाइम खुदावन को याद किया, उसी लम्हा में मेरे खुदावन का नाम मेरे मुंह से निकला और मोजिस को खुदावन ने बचाया। आज फिर ऐसा हुआ है और मैंने वो सारा कैंसिल किया। सुबह सुबह मेरा दिल फिर ऐसे हो रहा था कि मैं ना प्रेयर में ज्यादा देर ठहरूं, तो खुदावन ने ऐसा ही हुआ कि मैं प्रेयर में ठहरी। थोड़ी देर बाद वो मेरा बेटा गिरे, वो मोजिस, क्योंकि अबलीस अपना काम कर रहा था किसी ना किसी तरह, लेकिन खुदावन मेरा जिंदा खुदा मेरे साथ था। वो मुझे ईमान में मजबूत करना चाहता था। तो वो मोजिस एकदम से फिर आज स्लिप हुआ है, तो उसकी चिन लगी है, तो उसके दांत जो है चारों हिल गए, इतना ब्लड निकला,
اور میں اسی ٹائم میں مطلب پینک نہیں ہوئی, رونے نہیں لگ گئی. میں نے کہا خداوند تو ہی اسے ٹھیک کرے گا, میں نہیں لے کے جاؤں گی کسی ڈاکٹر کے پاس. میں نے اسے آئس کی برف کی نا ایسے کھرلیاں کرانا شروع کر دی پانی ٹھنڈے کی, اور اس کے میں نے جب ہاتھ لگایا تب میرے آنسو نکلے کہ اس کے نا دانت, میں نے خود اپنا آنکھوں سے دیکھے کہ اس کے دانت ہل رہا تھا. دانت جو ہے وہ ایسے ہلنا شروع ہو گئے تھے چاروں دانت. لیکن موسیس کو خداوند نے مطلب اس ٹائم بھی پروٹیکٹ کیا ہوا تھا. آدھے گھنٹے کے بعد ایسا ہوا اس کے بابا کو میں نے کال کر کے بلایا, میں نے کہا خداوند تو, اور سلیمان کا ایمان تھا, میرا 4 ایئر کا بیٹا 4.5 ایئر کا, وہ گیا ہے, وہ فوراً جا کے روتا ہوا جیزس کے مذبح کے آگے خداوند کے گیا ہے, اور جا کے نیز ڈاؤن کیا, کہتا ہے خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو موسیس کو ٹھیک کرے گا, میرے موسیس کو تو نے ٹھیک کر دیا, میں تیرا شکر کرتا ہوں. وہ چھوٹے سے بچے کا ایمان ہے, وہ جا کے رو کے پریئر کرنے لگ گیا. میں نے بھی ایسی دعا کی ہے, اور میں کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں لے گئی. جیسے ہی وہ سو کے اٹھا ہے, اس کے دانت, واقعی یہ خدا کا معجزہ ہے, اس کا کوئی دانت نہیں ہل رہا, اس کا کوئی مطلب کوئی بلڈ نہیں ہے, اور آرام سے وہ کیا کہتے ہیں اسپائسی نوڈل بھی کھا رہے ہیں. یسوع کے نام کو عزت اور جلال. ورنہ میں کہہ رہی تھی یہ دودھ کیسے پیے گا, اور آنٹی وہ چیز بھی کھا سکتے ہیں کیونکہ اسے جیزس نے ٹچ کیا تھا. پریز گاڈ, ہاللیلویا, ہاللیلویا. یہ خداوند کو دیتی کہ میرے خداوند نے مجھے پتا تھا, اور آج خداوند نے مجھے یہ ٹیسٹمنی کے لیے تیار کرنا تھا. یہ چھوٹا سا خداوند نے میرا ٹیسٹ لیا تھا, اور میں خداوند نے اس میں سے مجھے کامیاب کیا, اور میں کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے گئی کہ میں جا کے چیک کراؤں میرے بچے کے دانت ہلے. میں نے کہا خداوند تو نے دیا, ٹھیک بھی تو ہی کرے گا. اور پریز گاڈ, میرے بچے خدا نے میرے سلیمان کے ایمان اس پہ تھا. اور میرا موزس بھی آج جب میں پریئر کر رہی تھی تو وہ لیٹ گیا زمین پہ ہی نا, جب میں دعا کر رہی تھی, جس کے چوٹ لگی ہے, تو وہ تھینک یو جیزس سے بولنا شروع ہو گیا نا صبح ٹائم جب میں دعا کر رہی تھی. اور میں نے کہا خداوند نے آج بچایا, اور جلال میں خداوند کو دیتی ہوں. میں دل سے خوش ہوں. پریز گاڈ, آل گلوری ٹو جیزس. پریز گاڈ, ہاللیلویا, پریز گاڈ. خداوند ہمارا زندہ خدا جو بچانے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا. دیکھیں ہم اس کے آپ پاس کھڑی تھی لیکن آپ کچھ نہیں کر سکتی تھی, لیکن ہمارا زندہ خدا اس کے ہر وقت ساتھ ہے, اور اسی نے اس کو بچایا. ہاللیلویا, پریز گاڈ. خدا ان کا شکر کرتے ہیں, خدا ان کی تعریف ہو. ہمارا خدا, ہاللیلویا, کیسے اس کا ہم شکر کریں. واقعی اسی لیے میں نے شاید پہلے کافی دفعہ بولا کہ اپنے بچوں کو ہم خداوند کے ہاتھوں میں دیں. باہر جاتے ہیں, آتے ہیں, ہم کچھ نہیں ان کے لیے کر سکتے ہیں, لیکن خداوند زندہ خدا ہماری بچوں کی حفاظت کر سکتا ہے, اور خداوند ہی بچا سکتا ہے, وہی شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا, تھینک یو لارڈ جیسس. خداوند کا شکر کرتے ہیں. خداوند ہم موزس کو اور خداوند سلیمان کو بھی خداوند یسوع تیرے لہو میں چھپاتے ہیں. خداوند ان بچوں کے ایمان کو اور زیادہ بڑھا, خداوند اور زیادہ خداوند یہ تجھ میں پیوست ہوتے جائیں. خداوند خدا یسوع کے نام سے کبھی بھی تجھ سے پیچھے نہ ہٹنے پائے, دور نہ جانے پائے. خداوند خدا تیرا دہنا قدرت والا ہاتھ ان کے اوپر ہمیشہ بڑا رہے یسوع کے نام سے. ان کے ایمان کو خداوند خدا جس طرح ابراہیم کا, ہمارے باپ کا, روحانی باپ کا ایمان ہے, خداوند اسی طرح سے خداوند تو ان کو ایمان میں مضبوط کرنا خداوند یسوع کے نام سے. آمین. گاڈ بلیس یو سنیا اور موزیز اور سلیمان. خدا ان کا شکر ہم کرتے ہیں آج کی خوبصورت گواہی کے لیے. ہاللیلویا, ہمارے خداوند کو عزت اور جلال ملے. پریز گاڈ. کسی اور کی اگر کوئی ٹیسٹمنی ہے تو وہ شیئر کر سکتا ہے, نہیں تو پھر ہم آج کا کلام پڑھتے ہیں. اوکے, چلیں ٹھیک ہے جی. سیڈرک, آپ رومیو, آج ہم 4 باب پڑھیں گے. اور جی سیڈرک, رومیو 4 باب ہم پڑھتے ہیں برادر سیڈرک کے ساتھ مل کر. جی پریز دی لارڈ. اور 4 باب پورا پڑھنا ہے؟ ہاں جی, اچھا, کوشش تو یہی ہے میری کہ ہم اس دفعہ جی. خداوند کے پاک کلام میں سے رومیو کی کتاب اور اس کا باب نمبر 4. بس ہم کیا کہیں,
کہ ہمارے جسمانی باپ ابراہیم کو کیا حاصل ہوا، کیونکہ اگر ابراہیم اعمال سے راست باز ٹھہرایا جاتا تو اس کو فخر کی جگہ ہوتی، لیکن خدا کے نزدیک نہیں۔ کتاب مقدس کیا کہتی ہے؟ یہ کہ ابراہیم خدا پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا۔ کام کرنے والے کی مزدوری بخشش نہیں بلکہ حق سمجھی جاتی ہے، مگر جو شخص کام نہیں کرتا بلکہ بے دین کے راست باز ٹھہرانے والے پر ایمان لاتا ہے، اس کا ایمان اس کے لیے راست بازی گنا جاتا ہے۔ چنانچہ جس شخص کے لیے خدا بغیر اعمال کے راست بازی محسوب کرتا ہے، داؤد بھی اس کی مبارک حالی اس طرح بیان کرتا ہے کہ مبارک وہ ہیں جن کی بدکاریاں معاف ہوئیں اور جن کے گناہ ڈھانکے گئے۔ مبارک وہ شخص ہے جس کے گناہ خداوند محسوب نہ کرے گا۔ بس کیا یہ مبارک بادی مختونوں ہی کے لیے ہے یا نامختونوں کے لیے بھی؟ کیونکہ ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ ابراہیم کے لیے اس کا ایمان راست بازی گنا گیا۔ بس کس حالت میں گنا گیا؟ مختونی میں یا نامختونی میں؟ مختونی میں نہیں بلکہ نامختونی میں۔ اور اس نے ختنہ کا نشان پایا کہ اس ایمان کی راست بازی پر مہر ہو جائے، اور اسے نامختونی کی حالت میں حاصل تھا تاکہ وہ ان سب کا باپ ٹھہرے جو باوجود نام مختون ہونے کے ایمان لاتے ہیں، اور ان کے لیے بھی راست بازی محسوب کی جائے۔ اور ان مختونوں کا باپ جو ان مختونوں کا باپ ہو جو نہ صرف مختون ہیں بلکہ ہمارے باپ ابراہیم کے اس ایمان کی بھی پیروی کرتے ہیں جو اسے نامختونی کی حالت میں حاصل تھا، کیونکہ یہ وعدہ کہ وہ دنیا کا وارث ہوگا نہ ابراہیم سے نہ اس کی نسل سے شریعت کے وسیلہ سے کیا گیا تھا بلکہ ایمان کی راست بازی کے وسیلہ سے۔ کیونکہ اگر شریعت والے ہی وارث ہوں تو ایمان بے فائدہ رہا اور وعدہ لا حاصل ٹھہرا، کیونکہ شریعت تو غضب پیدا کرتی ہے، اور جہاں شریعت نہیں وہاں عدول حکمی بھی نہیں۔ اسی واسطے وہ میراث ایمان سے ملتی ہے تاکہ فضل کے طور پر ہو، اور وہ وعدہ کل نسل کے لیے قائم رہے، نہ صرف اس نسل کے لیے جو شریعت والی ہے بلکہ اس کے لیے بھی جو ابراہیم کی مانند ایمان والی ہے۔ وہی ہم سب کا باپ ہے، چنانچہ لکھا ہے کہ میں نے تجھے بہت سی قوموں کا باپ بنایا۔ اس خدا کے سامنے جس پر وہ ایمان لایا اور جو مردوں کو زندہ کرتا ہے اور جو چیزیں نہیں ہیں ان کو اس طرح بلا لیتا ہے کہ گویا وہ ہیں۔ وہ نا امیدی کی حالت میں امید کے ساتھ ایمان لایا تاکہ اس قول کے مطابق کہ تیری نسل ایسی ہی ہوگی وہ بہت سی قوموں کا باپ ہو۔ اور وہ جو تقریباً 100 برس کا تھا، باوجود اپنے مردہ سے بدن اور سارا کے رحم کی مردگی پر لحاظ کرنے کے ایمان میں ضعیف نہ ہوا، اور نہ بے ایمان ہو کر خدا کے وعدہ میں شک کیا، بلکہ ایمان میں مضبوط ہو کر خدا کی تمجید کی، اور اس کو کامل اعتقاد ہوا کہ جو کچھ اس نے وعدہ کیا ہے وہ اسے پورا کرنے پر بھی قادر ہے۔ اسی سبب سے یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا، اور یہ بات کہ ایمان اس کے لیے راست بازی گنا گیا نہ صرف اس کے لیے لکھی گئی بلکہ ہمارے لیے بھی جن کے لیے ایمان راست بازی گنا جائے گا، اس واسطے کہ ہم اس پر ایمان لائے ہیں جس نے ہمارے خداوند یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلایا۔ وہ ہمارے گناہوں کے لیے حوالہ کر دیا گیا اور ہم کو راست باز ٹھہرانے کے لیے جلایا گیا۔ خداوند کے پاک کلام کے وسیلہ سے خداوند کے پاک کلام کا پڑھا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔
आमीन। आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू ब्रदर। खुदावंद आपको बरकत दे। आज का पूरा चैप्टर ही हमने देखा कि ईमान पे है, और देखें खुदावंद ने कैसा, मैं कहूँगी कि अजीब तरीके से शुरू से ही अभी हम ईमान पे बात करने ही वाले थे, और जो मोसेस की जो टेस्टमनी है, गवाही जो है खुदावंद ने हमारे सामने रखी कि खुदावंद ने सनिया के भी ईमान को मजबूत किया, और मैं कहूँगी छोटे जो बच्चे हैं दोनों, सुलेमान और मोसेस के भी, और उन्होंने ईमान रखा कि इसको कुछ नहीं होगा। हमारा जो जिंदा खुदा है वो उसको बचाएगा। वो जब वो गिरा तब भी उसको चोट नहीं लगी, और यानी उससे खुदावंद ने बचाया, और जब दांतों पे लगी तब भी खुदावंद ने अजीब तरीके से या मौजूदा तरीके से खुदावंद ने इनके ईमान को बढ़ाया, बच्चों के भी। खुदावंद का हम शुक्र करते हैं कि हमारा जिंदा खुदा जो है, यहाँ पे अभी हमने पढ़ा कि वो जो चीजें नहीं है उनको इस तरह बुला लेता है कि गोया वो हैं। हालेलुया। कि इनके ईमान के वसीला से वो दांत जो हिल रहे थे वो हिलना ठीक हो गए, बंद हो गए, है ना। हालेलुया। हमारा जिंदा खुदा इस तरह के काम जो है वो करता है। तो हम ऐसे ही मुर्दा खुदा के पीछे नहीं लगे हुए। हमारा जिंदा खुदा है जो अजीब काम करता है, जो मौत से करता है, जो मुर्दों को जिंदा करने वाला खुदा है। हालेलुया। प्रेज गॉड, प्रेज गॉड। हालेलुया, प्रेज गॉड। इसलिए हम ना डरें, हम ना घबराएं। जहां कहीं भी इस वक्त भी आप मैं कहूँ कि कोई बीमार है या किसी भी ऐसी परेशानी में है जो हमें लग रहा है कि वो नहीं हो सकता, वो बड़ी मुश्किल है, तो आप ईमान रखेंगे। देखिए वो छोटे से बच्चे हैं, 2 साल का छोटा है मोसेस, और 4-5 साल का सुलेमान है। तो खुदावंद ने उनके ईमान को मजबूत करने के लिए या बढ़ाने के लिए ये मौजज़ा किया। हालेलुया। इसी तरह वो आप हम जो बड़े हैं उनकी जिंदगी पे भी मौजज़े करता है, और हमारे ऐसे काम जो हमें लग रहे होते हैं बड़े पहाड़ने ये नहीं हो सकता, वो खुदा ऐसे आराम से कर देता है। कोई कई दफा हमें पता भी नहीं चलता। हालेलुया। तो इसलिए हम ना डरें, हम ना घबराएं। कि खुदावन जिंदा खुदा जो जिस तरह जो सारा थी, लिखा है कि उसका मुर्दा सा बदन था, लेकिन उस बुढ़ापे में भी खुदावन ने इसहाक जो था वो पैदा हुआ, है ना। हालेलुया। और इस्माइल, तो खुदावन का हम शुक्र करते हैं। सॉरी, इसहाक पैदा हुआ, इस्माइल इस्माइल हाजरा से पैदा हुआ था। तो इसलिए खुदावन पर ईमान जो रखते हैं, खुदावन जो है उनकी जिंदगी में मौजज़े करता है, और उनके ईमान को बढ़ाता जाता है अपने ऊपर। इसमें हमने देखा कि चैप्टर में जो मुझे मतलब टच किया कि ज्यादा बात पालूस रसूल जो हैं वो कर रहे हैं कि इब्राहिम जो था वो नामख्तून था, यानी वो खुदावन के साथ पहले जैसे कह लें चल रहा था, वो वैसा हमें नहीं मिलता। ये अगर हम पैदाइश की किताब और इसके 12 चैप्टर में देखें तो खुदावन ने कह लें कि उसको अपनी फैमिली में से चुना। ये कह लें कि तारा जो था उसका बेटा इब्राहिम जो था, खुदावन ने इसको कहा कि तू अपने वतन को भी छोड़ दे, अपने रिश्ते नातों को, बाप को, यानी सारा अपना मुल्क, अपने माँ बाप को, अपने घराने को, रिश्तेदारों को, सब कुछ छोड़ दे, और जहां मैं तुझे लेके जाना चाहता हूँ तू वहां चल। और इब्राहिम ने सैड्रक अपने निकालना, पैदाइश की किताब उसका 12 बाब उसकी पहली आयत में ही ये हमें सारा जो मिलता है कि उसने कोई सवाल नहीं किया। और हरान के मुल्क में, ये इलाका में, ये जो कह लें कि अब इराक है, मौजूदा उसका जो नाम है, वहां से इसको खुदा ने निकाला। और
اب جیسے کہہ لیں ہم غور کریں تو خداوند جب دنیا میں سے ہمیں نکالا تو خدا نے کس کا وعدہ کیا کہ وہ ہمیں کہاں لے کے جائے گا؟ ملک کنعان میں یا یروشلم میں لے کے جائے گا۔ اسرائیلیوں کو جب مصر میں سے نکالا خداوند نے، تو خداوند نے ان کو کہاں لے کے آیا؟ ملک کنعان میں، جو کہ آج کل ہم یشوع کی کتاب میں دیکھ رہے ہیں نا کہ ملک کنعان میں خداوند جو ہے وہ لے کے آیا۔ اب ہم ابراہیم کو دیکھ رہے ہیں تو وہاں سے بھی خداوند نے جیسے کہہ لیں عراق سے یا حران کا جو علاقہ تھا وہاں سے اس کو خداوند نے کہا کہ اپنے وطن کو چھوڑ دے اور جہاں میں تجھے لے کے جانا چاہتا ہوں، اور خداوند اس کو کہاں لے کے آیا؟ ملک کنعان میں لے کے آیا۔ تو خداوند جس کو بھی چنتا ہے، جس کو جس کو نجات ملتی ہے، چنتا ہے، الگ کرتا ہے، تو خداوند اس کو کہاں لے کے جاتا ہے؟ ملک کنعان میں، یروشلم میں، صہیون میں۔ خداوند جب ہمیں بچاتا ہے، مکتی دلاتا ہے شیطان سے، تو خداوند کا جو گھر ہے، جو خداوند کا جہاں تخت لگا ہوا ہے، خداوند جو ہے ہمیں اس جگہ لے کے جانا چاہتا ہے۔ جی سیڈرک آپ نے نکال لیا؟ تو خداوند نے ہم سب کے ساتھ یہ وعدے کیے ہیں کہ میں کہاں تجھے لے کے جاؤں گا؟ ملک کنعان میں لے کے جاؤں گا، جو کہ کیا ہے؟ یروشلم ہے، جو کہ صہیون ہے، جہاں خداوند رہتا ہے۔ خداوند ہمیں وہاں لے کے جانا چاہتا ہے۔ ہمیں کچھ چھوٹی موٹی برکتیں جو ہیں وہ نہیں خداوند دیتا، خداوند جو ہے ہمیں اس جگہ پہ رکھنا چاہتا ہے جو کہہ لیں گے وہ پاک زمین ہے، جیسے کہہ لیں اسرائیل جو ہے یا یروشلم جو ہے۔ جی سیڈرک، پیدائش کی کتاب 12 باب اور اس کی جہاں پہ خداوند نے کہہ لیں کہ اس کو چنا تھا، ابراہیم کو، جس کی آج ہم بات کر رہے ہیں کہ اس کا ایمان کیا تھا؟ نا مختونی میں چنا تھا اس کو، جی، اور اس کے ساتھ وعدے کیے تھے۔ میں پڑھ رہی ہوں۔ اوکے ٹھیک ہے، ہاں جی۔ اور خداوند نے ابراہم سے کہا تو اپنے وطن اور اپنے ناطہ داروں کے بیچ سے اور اپنے باپ کے گھر سے نکل کر اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا، اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا اور عزت اور برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا، سو تو باعث برکت ہوا۔ جو تجھے مبارک کہیں ان کو میں برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کرے اس پر میں لعنت کروں گا، اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے۔ سو ابراہم خداوند کے کہنے کے مطابق چل پڑا اور لوط اس کے ساتھ گیا، اور ابراہیم 75 برس کا تھا جب وہ حران سے روانہ ہوا، اور ابراہیم نے اپنی بیوی ساری اور اپنے بھتیجے لوط کو اور سب مال کو جو انہوں نے جمع کیا تھا ان آدمیوں کو جو ان کو حران میں مل گئے تھے ساتھ لیا، اور وہ ملک کنعان کو روانہ ہوئے، ملک کنعان میں آئے۔ اور ابراہیم اس ملک میں سے گزرتا ہوا مقام سکم میں موریا کے بلوت تک پہنچا۔ اس وقت ملک میں کنعانی رہتے تھے۔ تب خداوند نے ابراہیم کو دکھائی دے کر کہا، یہ ملک میں تیری نسل کو دوں گا۔ اور اس نے وہاں خداوند کے لیے جو اسے دکھائی دیا تھا ایک قربان گاہ بنائی، اور وہاں سے کوچ کر کے اس پہاڑ کی طرف گیا جو بیت ایل کے مشرق میں ہے، اور اپنا ڈیرا ایسے لگایا کہ بیت ایل مغرب میں اور آئی مشرق میں پڑا، اور وہاں اس نے خداوند کے لیے ایک قربان گاہ بنائی اور خداوند سے دعا کی، اور ابراہیم سفر کرتا ہوا جنوب کی طرف بڑھ گیا۔ ہاں جی بس ٹھیک ہے، تھینک یو۔ یعنی یہ دیکھیں کہ خداوند نے یہ جب اس کو چنا ہے تو خداوند نے سب سے پہلے کیا اسے کہا، جو آج مجھے اور آپ سے بھی خداوند جیسے کہہ لیں، یہ وعدے جو خداوند نے اس کے ساتھ کیے کہ میں
तेरी नस्ल को बरकत दूंगा, और वो नस्ल क्या है? हम हैं ईमान के वसीला से। लेकिन जो इसमें पहले हमें, मैं कहूंगी कुछ सीखने के लिए या मुझे या आपको जरूरी है कि खुदावंद ने उससे क्या कहा कि अपने वतन को छोड़ दे, अपने रिश्तेदारों को, नातों को छोड़ दे और वहां से निकल आ, अलग हो जा। खुदावंद उसको अलग ले गया, और खुदावंद ने जो उसके साथ वादे किए, और हम देखते हैं कि इब्राहिम ने भी क्या किया कि जब वो सकम के इलाके में आया तो क्या किया उसने? कुर्बान गाह बनाई। जब वो बैतेल के इलाके में आया तब भी उसने क्या किया? कुर्बान गाह बनाई, मज़बा बनाया, और उसने क्या की? दुआ की। पहले खुदावंद ने उसको चुना, अलग किया, निकाला। आज मुझे भी और आपको भी यही जरूरत है। खुदावंद क्यों निकालता है? जब मिस्रियों को निकाला था, सॉरी, इसराइलियों को निकाला था मिस्र में से, तब भी खुदावंद ने क्या कहा फरौन से कि इनको जाने दे ताकि मेरे लोग क्या करें? मेरी इबादत करें। और हम इब्राहिम का भी, इब्राहिम है यहाँ पे, इब्राहिम का भी जब खुदावंद ने नाम बाद में जाके बदला था, लेकिन हम यहीं पे देखते हैं कि वो अभी नामख्तून है, अभी खुदावंद के साथ उसका कोई रिश्ता नहीं है, कोई हम पीछे उसकी हिस्ट्री नहीं देखते कि वो बड़े नेक और पाक काम कर रहा था या वो बड़ा सही चल रहा था। नहीं, खुदावंद ने उसको जब चुना तो नामख्तूनी की हालत में चुना था। खुदावंद के साथ उसका कोई, जो हम कह सकते हैं कि रिश्ता नहीं था, या वो बड़े उसके नेक कामों की वजह से उसको चुना। नहीं, खुदावंद ने उसको नेक कामों की वजह से जो पीछे हम देखते हैं कि नहीं चुना, है ना। और खुदावंद ने उसको उसमें से निकाला। और जब हम भी, जब कह लें निकल आते हैं, जब खुदावंद की बुलाहट होती है, खुदावंद की कॉलिंग है हमारे लिए, खुदावंद मुझे और आपको जब चुनता है, तो खुदावंद ये मेरे से भी और आपसे भी यही चाहता है कि हम क्या करें? जो हम क्या कहते हैं, अपने वतन से बड़ी मोहब्बत करते हैं, अपने रिश्तेदारों से, नातों से, माँ बाप से, खुदावंद ने उसको कहा कि यहाँ से तू निकल आ। ये सारी जो क्या कहते हैं कि हमारा पूरा फोकस होता है हमारी फैमिली के ऊपर, हम अपने ही मुल्क के लिए एक जो तड़प है या मोहब्बत जो है वो रखते हैं। लेकिन खुदावंद ने क्या कहा कि उसको तू वहां से निकल आ। खुदावंद ने कहा कि अपने रिश्ते नातों को क्या कर, उनके बीच में से निकल आ। आज मुझे और आपको भी इसी किस्म के जिन रिश्तों में हम फंसे हुए हैं, ओ जी ओ मैनू प्यार नहीं करता, ओ मेरा ख्याल नहीं रखता, उनमें से निकल आए। उनका ध्यान ना करें, वो रखें, वो नहीं करते प्यार, वो हमारा ख्याल रखते हैं नहीं रखते, हम उनकी वजह से क्या कह लें परेशान ना हो, दुख में तकलीफ में से ना गुजरे। अपने माँ बाप के खुदावंद ने कहा कि उनके घर से भी निकला। हम भी बिल्कुल इसी तरह, जब ये सब कुछ इस रिश्तों में जो हम फंसे हुए हैं, जिस तरह खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जो अपने माँ बाप को मुझसे, बहन भाइयों को या बीवी बच्चों को मुझसे ज्यादा अजीज रखता है, वो मेरे लायक नहीं है। उसका ईमान जो है फिर खुदावंद पे हो नहीं सकता। इसलिए खुदावंद ने पहले ही ये बात की इब्राहिम से कि क्या कर, उनमें से निकल आ, अलग हो जा। जिस तरह हमने पैदाइश की में दूसरे चैप्टर में देखा कि खुदावंद ने कहा कि जो मियाँ बीवी हैं वो एक बदन होंगे। वो क्या करेगा? माँ बाप को छोड़ेगा, तब जो है हम खुदावंद के साथ मिल सकते हैं, जुड़ सकते हैं, तब उसमें पेवस्त हो सकते हैं। बिल्कुल वही पैटर्न मैं कहूंगी कि बार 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 मुझे और आपको खुदावंद सिखाने की, बताने की, समझाने की कोशिश कैले कर रहा है कि हम इन रिश्तों में फंसे हुए हैं। ओ मैं अपने बच्चों ਨੂੰ बहुत प्यार करना वा मैं अपने माँ बाप को नहीं छोड़ सकता। मैं अपने किसी को अपनी दौलत से बड़ी मोहब्बत होती है, घर जो अम, हमारा कह लें होता है उससे बड़ी मोहब्बत होती है, उसकी चीजों से, दुनिया की चीजों से मोहब्बत होती है। अब हमारे लिए ये
یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ خدا ان کا بندہ پالوس رسول کہتا ہے کہ یہ سب کیا ہے میرے لیے اب ایک قسم کا کہہ لیں کوڑا ہے خداوند کے سامنے، خداوند یسوع مسیح کے سامنے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں اب سب کچھ ہم مسیح میں جب آ جاتے ہیں تو اس پہ ملتا ہے، اگر ہمارا ایمان ہو، اگر ہمارا وشواس خداوند پہ ہو، اگر ہم اس کے ساتھ جڑے ہوں تو آگے جو ہے جو وعدے ہیں یہ جو ابراہیم کے ساتھ خدا نے کیے ہیں، کیونکہ جو کچھ ابراہیم کر رہا ہے یا کیا تھا اس نے، وہی اگر ہم کر رہے ہیں تو ان برکتوں میں ہم شامل ہو جاتے، تو ان برکتوں کے ہم حصہ دار بن جاتے ہیں جب ابراہیم جیسا ہمارا ایمان ہوتا ہے خداوند کے اوپر، کہ وہ نکل پڑا تھا، اس نے چھوڑ دیا تھا، اپنے وطن کو چھوڑ دیا، اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیا، جو بھی کچھ اس کا وہاں پہ جیسے کہہ لیں ایک رشتہ تھا اس نے وہاں پہ چھوڑ دیا، صرف اپنی بیوی کو لیا اور اپنے جیسے کہہ لیں کہ جو لوگ تھے ان کو لیا اور وہاں سے نکل پڑا، اپنے جو نوکر چاکر تھے ہے نا ان کو لے کے وہاں سے نکل پڑا۔ تو آج اس جیسا اگر ایمان میرا اور آپ کا ہے، جس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ موزز نے جب وہ گرا تو سلیمان نے اس کے بھائی نے ایمان رکھا، اس کی ماں نے ایمان رکھا، سنیا نے، کہ خداوند جو ہے وہ میرا سب کچھ کر دے گا، کوئی بات نہیں، اگر فرض کریں اور اس کے دانت ٹوٹ بھی جاتے تو خداوند جو ہے ابھی تو ہلے ہی تھے نا تو اگر ٹوٹ بھی جاتے تو خداوند نئے جو ہے وہ لگانے کی قدرت جو ہے وہ طاقت رکھتا ہے، جس طرح ہم نے ابھی اس رومیو کے خط میں پڑھا کہ کیا ہے وہ چیزیں جو نہیں ہیں ان کو ایسے بلا لیتا ہے جیسے کہ وہ ہیں، ہے نا۔ تو اگر نہیں بھی ہیں اس کے دانت تو خداوند جو تھا وہ لگانے کی قدرت رکھتا ہے، وہ نئے بنانے کی قدرت رکھتا ہے، کیونکہ کیا ہے ہمارے بدن کو اسی نے بنایا ہے۔ لیکن کیا میرا اور آپ کا وشواس ایسا ہے؟ کیا میرا ایمان خدا کے اوپر ایسا ہے جیسا ابراہیم کا تھا؟ ابراہیم جس کو ہم اپنا روحانی باپ جو ہے وہ کہتے ہیں اور وہ ہے، تو جو وعدے جو اس نے جو خداوند نے اس کے ساتھ کیا تھا کہ میں تیری نسل کو برکت دوں گا، جو تجھ پہ لعنت کرے گا ہے نا اس پر لعنت کروں گا، ہے نا، تو جو تجھے مبارک کہے گا وہ برکت پائے گا۔ تو آج کیا میرا اور آپ کا ایمان اس ہمارے جو روحانی باپ ہے ابراہیم کی طرح ہے؟ تو اس کے سارے وعدے جو خدا نے اس کے ساتھ کیے تھے اور خداوند نے اس کو برکت پہ برکت دی تھی، اس کی جو کہہ لیں اس کے ساتھ ساتھ چلتا رہا تھا، کیونکہ اسی چیپٹر میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جہاں جہاں کیا وہ سے ہی جگہ تبدیل کرتا تھا، وہ پہلے کیا کرتا تھا وہاں پہ مذبح بناتا تھا، وہاں پہ قربان گاہ بناتا تھا دعا کرنے کے لیے، یا اپنی قربانیاں ہم نے سیکھا کہ اب جو قربانیاں ہیں وہ کیا ہیں کہ ہم دعائیں جو کرتے ہیں وہ قربانیاں ہیں، وہ ہم چڑھاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ جو اس کی زندگی سے ہم پیٹرن جو ہے وہ سیکھتے ہیں کہ خداوند نے اس کو نامختونی کی حالت میں چنا تھا، خداوند نے اس کے کسی اعمال کی وجہ سے نہیں کہ وہ بڑے کوئی اچھے کام کرتا تھا، نہیں، کیونکہ آگے اگر ہم دیکھیں کہ جو تیسری آیت میں شاید ہے نا کہ جو اچھے کام کر رہا ہے یا تو وہ اپنے اوپر ہی فخر کرے گا، جو اچھے کام کرے وہ تو کہے گا ہاں یہ تو جو میں نے اچھے کام کیے ہیں، میں کوئی بڑی خدا ان کے ساتھ صحیح چل رہا ہوں، تو یہ وہ جو اس کا اجر ملے گا وہ کہے گا کہ وہ تو اس کا حق تھا۔ لیکن مجھے اور آپ کو جو نجات ملی ہے، جو مکتی ملی، جو خلاصی ملی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ بخشش ہے، وہ فری میں مجھے اور آپ کو ملی ہے۔ میں صلیب پہ نہیں چلی، یا آپ سلیب کے اوپر جس طرح خدا یسوع مسیح نے قربانی دی، یا ہم غیر قوموں میں دیکھتے ہیں کہ ان سے کوئی گناہ ہو گیا، کوئی غلطی ہوگی، کوئی خطا ہو گیا، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ اس کو معاف کروانے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ بکروں کی قربانی یا جو مرغے ہیں یا اس طرح کی قربانیاں دیتے ہیں، یا پھر کیا کرتے ہیں کہ جیسے اپنے دیوی دیوتاؤں کے سامنے
کئی دفعہ اپنے بچوں کو قربان کرتے ہیں، کئی دفعہ ان کو گھٹنوں کے بل ہو کے چل کے جانا پڑے، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ آپ سبھی جانتے ہیں میرے سے زیادہ کہ لیٹ لیٹ کے وہ اپنے دیوی دیوتاؤں کے سامنے چاہتے ہیں کہ کسی طرح ہماری خلاصی ہو جائے، جو کوئی خطا ہو گیا ہے، جڑی مصیبت آ گئی ہے، جڑا پارا آ گیا ہے، جڑا سنکٹ آ گیا ہے نا، وہ کسی طریقے سے وہ دور ہو جائے، ہم سے دور ہو جائے اور ہم نجات پائیں، ہم مکتی پائیں، خلاصی مل جائے، یا بیماری آ گئی ہے تو وہ طرح طرح کے وہ ان کو جو کہہ لیں چڑھاوے جو ہے وہ چڑھانے پڑتے ہیں، سونا چاندی یا کچھ ایسی چیزیں جو ہے وہ اپنی خطاؤں کو معاف کروانے کے لیے، اس سے رہائی پانے کے لیے، نجات پانے کے لیے اس طرح کی بڑی بڑی جو کہہ لیں اپنے آپ کو لہو لہان کرتے ہیں، ہے نا، چھریوں سے زنجیروں سے اپنے آپ کو مارتے ہیں کہ ہمارے گناہ جو ہیں وہ کسی طرح ہم سے دور ہو جائے، ہمیں معافی مل جائے، ہمیں خلاصی مل جائے، ہے نا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ مجھے اور آپ کو یہ سب کچھ نہیں کرنا پڑتا، یہ نجات جو ہے صرف کس طرح سے مل گئی مجھے اور آپ کو کہ ہم نے خدا یسوع مسیح کے اوپر ایمان لے کے آئے، وشواس لے کے آئے کہ اس کے لہو میں طاقت ہے، اس کے نام میں طاقت ہے، وہ جو ہے وہ ہمیں بچا سکتا ہے، اور اس کی وجہ سے ہمیں خلاصی جو ہے مل جاتی ہے۔ آج بیمار ہیں تو دعا کریں، یا یہ دیکھیں بڑی مصیبت کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے تو ہمیں اس سے خلاصی جو ہے وہ مل سکتی ہے، جیسے کہ یہ چھوٹا سا کہہ لیں ایکسیڈنٹ کی ہوا موزس کے ساتھ، لیکن اس کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑا، اس نے دعا کی، دونوں نے، ماں بیٹے نے، اس کو اس مصیبت میں سے جی چڑھاوے چڑھاوو یا ڈاکٹروں کے پاس جاؤ، پیسے لگاؤ، ٹائم ویسٹ کرو، لیکن اس کو تو فری میں ہی مل گیا، خدا یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے، اس کے لہو کے وسیلہ سے اسے شفا مل گئی، نجات مل گئی۔ لیکن اس کے پیچھے کیا تھا؟ اس کا ایمان تھا، بچے کا یا ماں کا۔ تو مجھے اور آپ کو جو ہے یہ فری میں ملی ہے نجات جو ہے، ہم اپنے آپ کو آج لہو لہان نہیں کرتے، ہم اپنے آپ کو جس طرح ابراہیم نے کیا کیا تھا، صرف ایمان لے کے آیا تھا، اور خدا کے اس کلام میں سے کیا مل رہا ہے ہمیں کہ اس کو اس کی راست بازی گنا گیا، جو وہ وشواس کیا اس نے خداون کے اوپر کہ خداون مجھے کہہ رہا ہے، مجھے ان میں سے نکال رہا ہے، اور اس نے ایمان رکھا کہ اب جہاں خدا مجھے لے کے جائے گا وہ خدا میرے لیے سب کچھ کرے گا۔ اگر اس وطن میں سے اپنے ماں باپ سے نکلنے کے لیے کہہ رہا ہے تو خداون جو ہے، خداون میرے ساتھ ہے، خداون میری ساری ضرورتوں کو پورا کرے گا، جہاں بھی میں جاؤں گا یہ خدا جو مجھے کہہ رہا ہے، یہ جو مجھے اپنے ماں باپ کے اس میں سے نکلنے کے لیے کہہ رہا ہے، یہ سب کچھ کرے گا۔ تو اس نے وشواس کیا، ایمان رکھا، صرف یہ ایک اس کے لیے راست بازی گنا گیا، اس کے کاموں کی وجہ سے نہیں، اس کے اعمال کی وجہ سے نہیں، لیکن اس کے ایمان کی وجہ سے کہ وہ وشواس اس نے رکھا۔ یا جیسے خداوند نے اسے کہا کہ خداوند اس کو اس بڑھاپے میں بھی 100 سال کا تھا جب، تو خداوند نے کہا کہ میں تجھے بیٹا جو ہے وہ دوں گا، اور اس نے ایمان رکھا، اور دیکھے خداوند نے اس کو اس بڑھاپے میں بھی کیا تھا، بیٹا جو تھا وہ دیا، اور اسحاق پیدا ہوا، اور خداوند جو تھا اس جو کہہ لیں مردہ سا بدن تھا، خداوند نے اس میں سارا کے بدن میں ایک زور، ایک طاقت، یا جو بھی ایک جیسے جوان عورت ہوتی ہے پریگننسی کا، ہم سب کو ہی پتا ہے کہ اس میں کتنی کہہ لیں طاقت کی یا اس کی زور کی ضرورت ہوتی ہے، یا صحت مندی، تندرستی، لیکن خداوند نے اس بڑھاپے میں بھی سارا کو جو تھا وہ زور دیا، سارا کو جو تھا یہ بچہ پیدا کرنے کی وہ جو قوت تھی، طاقت جو تھی، یا اس کا قدرت جو تھی خداوند نے دی، لیکن اس کے پیچھے اس کا وجہ کیا تھی کہ اس کا وشواس تھا کہ خداوند نے کہا ہے، ابراہیم نے اس کے اوپر وشواس رکھا، ابراہیم نے اس کے اوپر ایمان رکھا کہ زندہ خدا جو ہے وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے،
اور उस विश्वास की वजह से, उस ईमान की वजह से, इस भरोसे की वजह से खुदावन ने उसकी जिंदगी में ये बड़े बड़े जो मौजे थे या काम जो थे वो किए, और वो उसके लिए रास्तबाजी के ना गया। और इसी ये जो क्या कहते हैं रोमियो के खत, उसमें उसकी 9 बाब और उसकी 33 आयत में लिखा है, देखो मैं सहून में ठेस लगने का पत्थर ठोकर खाने की चट्टान रखता हूँ, और जो उस पर ईमान लाएगा वो शर्मिंदा ना होगा। हालेलुया। जो उस पर ईमान लाएगा, खुदा यीशु मसीह के ऊपर जो ईमान लाएगा, उसकी जिंदगी में मौजे होंगे। वो हमारी चट्टान है। हम कभी डोलने के नहीं, कभी हिलने के नहीं है, क्योंकि चट्टान जो है वो कभी हिलती नहीं है। वो कोई उसको ठोकर मारे तो उसको शर्मिंदा होना पड़ेगा, लेकिन वो चट्टान अपनी जगह से नहीं हिलेगी। बिल्कुल इसी तरह हम जब खुदावंद यीशु मसीह पे ईमान लाए हैं और हमें पता है कि हमें निजात मिल गई, अब जितने भी गुनाह थे, जितने भी नाराजगी के काम थे, जितने मुर्दा काम थे, वो हमसे दूर हो गए हैं। तो किसके वसीले से? मेरा और आपका विश्वास के वसीला से, है ना? हम रास्तबाज जो हैं वो ठहरे हैं, हमारे अपने किसी काम की वजह से नहीं कि मैं कोई बड़ी चंगी सा, इसलिए खुदा ने मैनू चुनिया है, इसलिए खुदा मैनू इस पासे लेके आया है, इसलिए खुदावन ने मुझे अपनी दुल्हन के तौर पे चुना है कि मैं तो बचपन से ही बड़ी अच्छी थी, मैं तो बड़े अच्छे काम करती थी, कभी किसी को दुख नहीं था दिया, कभी तंग नहीं था किया, कभी ये नहीं था किया, है ना? कोई नशाबाजी, कोई ऐसा कोई काम नहीं किया था, हरामकारी में नहीं पड़ी थी, इसलिए शायद खुदा ने मुझे चुना है। नहीं, खुदावन ने मेरे कामों की वजह से मुझे नहीं चुना या निजात नहीं दी। खुदावन ने अपने जो मेरे पे रहम किया है, तरस किया है कि वो जो हम शैतान की कैद में थे, खुदावन ने उसमें से मुझे और आपको निजात दी है। और आज जो जो विश्वास रखता है खुदावन के ऊपर, हम उसकी कैद में से आजाद हो गए हैं, हमें मुखलिसी मिल गई है। तो ये मेरे किसी काम की वजह से नहीं है, बल्कि क्या है, ये बख्शिश है खुदा की, ये फ्री में मुझे मिल गई है ना? ये फ्री में मिली है, किसी मेरी वजह से नहीं मिली कि मैंने कोई काम किया है। ये मुझे और आपको एक जैसे कह लें याद जो है वो रखना है हमेशा, कि हम जब गंदगी में थे, जब गुनाह में थे, जब दलदल में फंसे हुए थे, तब मुझे और आपको चुना था। हम में से कोई भी, जैसे हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, कि कोई भी रास्तबाज नहीं है। कोई भी दुनिया में कहे कि मैं रास्तबाज हूँ, मैं नेक हूँ, मैं पाक हूँ, खुदावन कहता है कि कोई भी नहीं, क्योंकि हम माँ के पेट ही से कह लें कि वो जो नाफरमानी जो हमारे आदम और हवा की वजह से क्या है हमारे अंदर, वो एक सिन जो है या गुनाह जो है वो हमारे अंदर पाया जाता है, इसलिए हम गुनाह ही में पैदा हुए हैं। तो इसलिए कोई भी ये अपने आप को हम जो समझते हैं कि हमारे किसी काम की वजह से हमें खलासी मिल गई है या खुदावन ने मुझे चुन लिया है, उस बुत परस्ती में से निकाल लिया है, उन गंदे कामों में जो हम पड़े हुए थे, जो हमारे माँ बाप की वजह से या हमने किए, तो खुदावन ने मुझे और आपको, जिस तरह इब्राहिम को खुदावन ने निकाला था, मुझे और आपको भी उस दुनिया में से निकाल लिया है, पर मेरी वजह से नहीं। क्योंकि अगर हम एक और हवाला हम पढ़ते हैं, सुरैया आप निकालना, कि मत्ती की इंजील में जो एक तमसील के जरिए खुदावन ने हमें समझाया कि मजदूर जो थे, 20 बाब उसका निकालना 1 से, मत्ती की इंजील 20 बाब जिसमें खुदावन ने मजदूरों को लगाया, 20 बाब उसकी पहली आयत से पढ़ना। कि अगर हम अमाल की वजह से बचाए जाते कि मैं बड़ी नेक हूं, मैं बड़ी पाक हूं, तो वो बख्शिश ना होती, वो फ्री में ना हमें मिलता। ओके 20 बाब
کہ خداوند نے کہا کہ یہ جو خداوند کی بادشاہی ہے وہ. ہاں جی بولو. متی کی انجیل اس کا 20 باب. پہلی آیت سے. کیونکہ آسمان کی بادشاہی اس گھر کے مالک کی مانند ہے جو سویرے نکلا تاکہ اپنے پاکستان میں مزدور لگائے، اور اس نے مزدوروں سے ایک دینار روز ٹھہرا کر انہیں اپنے پاکستان میں بھیج دیا. پھر پہر دن چڑھے کے قریب نکل کر اس نے اوروں کو کہا اوروں کو بازار میں کھڑا دیکھا اور ان سے کہا تم بھی پاکستان میں چلے جاؤ، جو واجب ہے تم کو دوں گا. بس وہ چلے گئے. پھر اس نے دوپہر اور تیسرے پہر کے قریب نکل کر ویسے ہی کیا، اور کوئی 1 گھنٹہ دن رہتے پھر نکل کر اوروں کو کھڑا پایا اور ان سے کہا تم کیوں یہاں تمام دن بیکار کھڑے رہے؟ انہوں نے اس سے کہا اس لیے کہ کسی نے ہم کو مزدوری پر نہیں لگایا. اس نے ان سے کہا تم بھی پاکستان میں چلے جاؤ. اور جب شام ہوئی تو پاکستان کے مالک نے اپنے کرندہ سے کہا کہ مزدوروں کو بلا کر پچھلوں سے لے کر پہلوں تک ان کی مزدوری دے دے. جب وہ آئے تو گھنٹہ پر دن رہنے لگا. جو گھنٹہ پر دن رہے لگائے گئے تھے تو ان کو 1 دینار ملا. جب پہلے مزدور آئے تو انہوں نے یہ سمجھا کہ ہم کو زیادہ ملے گا، اور ان کو بھی 1 ہی دینار ملا. جب ملا تو گھر کے مالک سے یہ کہہ کر شکایت کرنے لگے کہ ان پچھلوں نے 1 ہی گھنٹہ کام کیا اور تو نے ان کو ہمارے برابر کر دیا. جنہوں نے دن بھر بوجھ اٹھایا اور سخت دھوپ سہی. اس نے جواب دے کر ان میں سے ایک سے کہا میاں میں تیرے ساتھ بے انصافی نہیں کرتا. کیا تیرا مجھ سے 1 دینار نہیں ٹھہرا تھا؟ جو تیرا ہے اٹھا لے اور چلا جا. میری مرضی یہ ہے کہ جتنا تجھے دیتا ہوں اس پچھلے کو بھی اتنا ہی دوں. کیا مجھے روا نہیں کہ اپنے مال سے جو چاہوں سو کروں، یا تو اس لیے کہ میں نیک ہوں اور تیری نیک ہوں بری نظر سے دیکھتا ہے؟ اسی طرح آخر اول ہو جائیں گے اور اول آخر. آمین. آمین. ہاں جی، تھینک یو. گاڈ بلیس یو. اس تمثیل سے ہمیں یہ دیکھیں پتہ چلتا ہے کہ خداوند کے پاکستان میں یعنی خداوند کی بادشاہی کو خداوند نے اس طرح کہہ لیں ہمیں سکھانے کی بتانے کی کوشش کی ہے کہ گھر کا مالک ہے، یعنی کہ خداوند جو ہے نا، تو اس نے مزدوروں کو لگایا کام کے لیے اس پاکستان میں کام کرنے کے لیے. اور صبح سے لگے ہوئے تھے ان کے ساتھ بھی 1 دینار جو تھا وہ مزدوری رکھی. اور جو دوپہر کو آئے ان کے لیے بھی، جو شام کو آئے، جو 1 گھنٹہ پہلے آئے، سب کے ساتھ ان کو 1 دینار دینے کا جو وعدہ تھا وہ خدا نے کیا ہے نا، کہ تم میرے کھیت میں کام کرو تو میں تمہیں مزدوری جو ہے وہ دوں گا. تو سب کیا کر رہے ہیں؟ کام کر رہے ہیں، صبح سے کام کر رہے ہیں، باری باری جیسے کہہ لیں خداوند دوپہر کو اور صبح اور شام کو یا 1 گھنٹہ پہلے جو ہے ان کو بھی کام پہ لگایا اور ان کے ساتھ ایک جیسا ہی
मजदूरी देने का जो है वो खुदावंद ने वादा किया। तो हम देखते हैं कि जो पहले थे उनको भी 1 ही दिनार मिला, जो 1 घंटा पहले आए उनको भी 1 ही दिनार मिला। तो जो सुबह से काम कर रहे थे, अब वो भी जैसे शिकायत कर रहे हैं कि हमारा जो था वो सा या मजदूरी जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए थी, क्योंकि हम तो सुबह से लगे हुए हैं, काम कर रहे हैं। तो वो अपने काम का जो एक जैसे तनख्वाह होती है, पे होती है, वो माँग रहे थे और वो शिकायत कर रहे थे, क्योंकि वो अपना इसको हक समझते हैं। जो काम करते हैं, जो अच्छे अमाल कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं? वो अपना हक समझते हैं, क्योंकि ये क्या है, उन्होंने कुछ किया और उसके एवज़, उसके बदले में उनको जो था वो इनाम या वो उनकी जो मज़दूरी जो थी, वो मिल रहा है। लेकिन जिन्होंने 1 घंटा काम किया, उन्होंने तो थोड़ा-सा ही काम किया, तो पैसे उनको उतने ही मिले। तो उनको जो मिला, इसका मतलब है कि वो बख्शिश है। वो फ्री में ही उनको, सारा दिन तो उन्होंने काम नहीं किया, 1 घंटा ही काम किया, तो वो उनका जो जो उनको मिला वो असल में क्या है, वो बख्शिश है। या वो उनको बाकी के जो घंटे थे वो तो फ्री में ही मिल गए, है ना? तो ये है मेरा और आपका एक किस्म का कह लें कि हमने काम नहीं किया। हम यीशु मसीह के ऊपर ईमान रखते हैं, विश्वास रखते हैं। हमने वो सारा दिन जो सुबह से लगे हुए थे, खेत में काम कर रहे हैं, अ, उनकी तरह हमें जो हिस्सा है या जो निजात जो है वो नहीं मिली, बल्कि हमें क्या है, फ्री में मिल गई है। हमें जो है वो खुदावंद ने बख्शिश की है। और जिन्होंने मज़दूरी की थी, जिन्होंने सारा दिन काम किया, वो क्या थे, वो शिकायतें कर रहे थे कि ओ साडा ते हक सी, है ना? हमारा तो इतना बनता था, लेकिन खुदावंद क्या कह रहा है कि मैंने तो तुमसे यही वादा किया था कि मैं 1 दिनार जो है वो दूँगा। तो इसलिए जो अमाल हम करते हैं, जो अच्छे काम करते हैं, फिर वो लोग जो हैं या वो जो है, हम समझते हैं ते साडा हक है कि अच्छियाँ चीज़ां मुझे ही मिले, या आसमान पे जो है वो मुझे अच्छी जगह जो है मिले, क्योंकि मैं क्या कर रहा हूँ, अच्छे काम कर रहा हूँ। मैं तो बड़ा नेक हूँ, मैं तो बड़ा पाक हूँ, मैं तो गरीबों की मदद करता हूँ, मैं तो अ, दूसरों के साथ अच्छा मेरा बर्ताव है। या मैं हरामकारी में नहीं पड़ा हुआ, या मैं नशाबाजी में नहीं पड़ा हुआ, है ना? मैं तो नाच-रंग नहीं करता, तो मैं तो अच्छे काम कर रहा हूँ। तो मुझे जो है वो निजात मिलनी चाहिए, जैसे कि सारी कौमों में एक है। लेकिन खुदावंद ने मुझे और आपको, हमने क्या किया, ये 9वां चैप्टर, उसमें क्या पढ़ा कि जो ईमान लाए, वो कभी शर्मिंदा ना होगा। जो खुदावंद यीशु मसीह पे सिर्फ हम ईमान ही लेके आए हैं, वो रास्तबाजी की ना गया। हमारे जो एक जगह लिखा है कि वो ढांके गए, वो सारे जो हमारे गुनाह थे उसमें ढक गए हैं, है ना? हाँ, ये सी 4 चैप्टर में उसकी 7 आयत में लिखा है कि मुबारक है वो, जो दाऊद नबी ने कहा कि मुबारक हैं वो जिनकी बदकारी माफ हुई और जिनके गुनाह ढांके गए, जिनके गुनाह जैसे कवर कर लिए जाते हैं। तो हम यीशु मसीह के लहू में कवर हैं, हमारे गुनाह जो हैं वो माफ हो गए हैं। तो हमारे ऊपर खुदावंद ने बख्शिश की है, रहम किया है, या कह लें कि ये हमें फ्री में मिल गया है। इसके लिए मैंने और आपने कुछ किया नहीं है। जिस तरह के वो हम देखते हैं कि पाकिस्तान के जो पहले लोग थे, वो काम कर रहे थे, वो सुबह से कह लें धूप में, प्यास में लगे हुए थे, वो काम कर रहे थे, वो कुछ ना कुछ कर रहे थे और सारा दिन वो कह लें काम करते रहे। तो तब उनको 1 दिनार जो था वो मिला। लेकिन मुझे और आपको, जो हम मसीह को कबूल करते हैं, हमें ये फ्री में मिल गया है। हमने सारी ज़िंदगी, चाहे हम बुड्ढे हो गए हैं, हों ना के, तो ऐसी खुदा उन पे इस तरह का ईमान लेके आए हैं, विश्वास किया है या कबूल किया है खुदा यीशु मसीह को, तो हमारे विश्वास के वसीला से, हमारे ईमान के वसीला से, कि अब क्या है, हमारे गुनाह जो हैं वो धुल गए हैं। हमारी जो बदकारियाँ हैं वो माफ़ हो गई हैं। हालेलुया! सिर्फ़ किसकी वजह से? ईमान के वसीला से। अब हम खुदावंद यीशु मसीह के लहू को देखते तो नहीं है ना, देखा है किसी ने? या खुदावंद यीशु मसीह को हमने देखा है किसी ने? किसी ने भी नहीं देखा। लेकिन हम क्या है? ईमान रखते हैं, विश्वास है हमारा कि वो खुदा है, वो ज़िंदा है, वो खुदावंद यीशु मसीह जो है
وہ معجزے کرتا ہے تو اس کے لہو میں طاقت ہے. وہ ہمیں جو کہہ لیں کہ جو شریعت کے حساب سے زندگیاں گزار رہے تھے، جیسے ہم کہیں کہ یہودیوں کو شریعت ملی ہے نا، تو وہ حصے دار ہیں، وہ میراث کے حصے دار ہیں. لیکن ہم جو کہہ لیں کل پرسوں ہی آئے ہیں اور ہم نے وشواس کیا، تو ہم بھی اس میں کیا ہو گئے ہیں، حصے دار بن کے ہم بھی ان میں شامل ہو گئے ہیں. میں اور آپ بھی جو ہے، جو خداوند نے ابراہیم کے ساتھ وعدے کیے تھے، اس کی نسل کے ساتھ وعدے کیے تھے کہ کیا ہے، میں تجھے برکت دوں گا، تیری نسل کو برکت دوں گا. تو وہ سارے وعدے جو کہہ لیں خداوند نے کہا کہ جو تجھے برکت دے گا ہے نا، وہ خداوند اسے برکت دے گا. اور خداوند جو ہے ہمارے نام کو کیا کرے گا، سرفراز کرے گا. یہ یہاں پہ جو لکھا ہے، برکت دوں گا، تیرا نام سرفراز ہوگا، اور میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا. سو تو باعث برکت ہوگا، ہم دوسروں کے لیے باعث برکت ہوں گے. یہ خداوند نے ابراہیم کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ تو دوسروں کے لیے باعث برکت ہوگا. یعنی جہاں پہ بھی ہم جائیں گے، جس طرح اگر پیچھے دیکھیں ہم، تو یوسف لکھا ہے کہ جہاں جہاں گیا اس کے وسیلہ سے اس کا جو سسر تھا، اس کے گھر میں برکت آنا شروع ہو گئی. اس کے سسر نے اس بات کا اقرار کیا اور اس کو بتایا کہ تیری وجہ سے جو برکت ہے وہ میرے گھر میں آئی ہے. تو ہم جو میں اور آپ ہیں، اگر ہمارا اس طرح کا وشواس ہے، ایمان ہے خداوند کے اوپر، تو کیا ہے، ہم دوسروں کے لیے باعث برکت ہوں گے. جہاں جہاں ہم جائیں گے، جاب پہ جائیں گے، کسی کے گھر گئے ہیں، کسی سے ملے ہیں، تو کیا ہے، وہاں پہ برکت آنا شروع ہو جائے گی. وہاں پہ بحالی، آزادی، خوشحالی آنا شروع ہو جائے گی ہماری وجہ سے. کیونکہ کیا ہے، ہمارا کوئی ایسا اس میں کمال نہیں ہے، لیکن کیا ہے، خداوند کا وہ وعدہ ہے پیچھے جو اس نے ابراہیم کے ساتھ کیا تھا. اور ابراہیم جہاں جہاں گیا وہ دوسروں کے لیے باعث برکت بنتا گیا. فرعون کے گھر میں گیا تو وہاں پہ لکھا ہے، آگے چل دیکھیں ہم پڑھیں گے کہ ان کی اولاد نہیں ہوتی تھی وہاں پہ. فرعون جو تھا تو ان خداوند کے بندہ ابراہیم نے ان کے لیے دعا کی، اور ان کے رحم جو تھے وہ کھل گئے، برکت آنا شروع ہو گئی، خوشحالی آنا شروع ہو گئی اس ملک میں. تو اسی طرح جہاں میرے اور آپ کے قدم پڑیں گے، جہاں جہاں جس جس گھر میں جائیں گے، جس جس لوگوں سے ہم ملیں گے، تو یہ جو وعدے ہیں یہ میری اور آپ کی زندگی میں پورا ہونا شروع ہو جائیں گے. پر کس کے وسیلہ سے؟ ہم نے جو ایمان رکھا، وشواس رکھا خداوند کے اوپر، خداوند یسوع مسیح کے اوپر، کہ خداوند یسوع مسیح کے لہو میں قوت ہے، طاقت ہے. وہ مجھے ان گناہوں سے نجات جو ہے اس نے دے دی ہے، اس نے نکال لیا ہے. جس طرح کے ابراہیم کو اس نے کیا کیا تھا، اس نے کہا کہ اپنے ملک کو چھوڑ دے، وطن کو چھوڑ دے، رشتے ناتوں کو چھوڑ دے، اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے تو وہاں چل جہاں میں تجھے لے کے جانا چاہتا ہوں. تو کیا میں اور آپ اس طرح کا ایمان رکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے اوپر کہ خداوند جہاں ہمیں اگر آپ کو کوئی جیسے کہہ لیں خداوند خواب میں آ کے، یا جس طرح ابراہیم سے اس نے بات کی تھی، تو کیا میں اور آپ تیار ہیں کہ جہاں خدا ہمیں لے کے جانا چاہتا ہے، خدا کے اپنے بچوں کو چھوڑ کیا بولتے ہیں، ماں باپ کو چھوڑ دے، اس وطن کو چھوڑ دے، تو میں تجھے اچھے وطن میں لے کے جاتا ہوں. تو کیا آپ جو وہ گھر بار ہے، جو بھی کچھ ہے، اس کو چھوڑ کے چل پڑیں گے؟ اور یہ دیکھتے ہیں کہ جب ابراہیم چلا تو کوئی راستہ آسان نہیں تھا. اس کو راستے میں بڑی مصیبتوں سے، بڑی مشکلوں میں سے گزرنا پڑا، کال پڑے، اور آسان نہیں تھا اس کے لیے. لیکن وہ وشواس کے ساتھ چل پڑا، ایمان تھا اس کا، اس لیے وہ راست باز گنا گیا. خداوند کے اوپر اس نے، ابراہیم نے وشواس رکھا. خداوند نے اس کے ساتھ جو وعدے کیے تھے، خداوند نے وہ سارے وعدے اس کی زندگی میں پورے کیے. تو اگر میں اور آپ بھی چاہتے ہیں کہ یہ جو ساری برکتیں تھی، کہ کوئی جب اور جو تجھ پر لعنت کرے اس پر میں لعنت کروں گا،
हालेलुया। खुदावंद जो है वो हमारी, हम कहते हैं ना ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਚ ਬੁਰਾ ਬੋਲ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ या तवीज धागा कर देता, जान दो टोना कर देता, है ना, लिखा है कुछ, क्योंकि क्या करते हैं वो लिख के ही दे देते, लिखते हैं हमारे खिलाफ कुछ ना कुछ। तो खुदावंद कह रहा है कि जो तुझ पर लानत करेगा मैं उस पर लानत करूंगा। हालेलुया। इसलिए हम जो खुदावंद के लोग हैं, खुदावंद हमारी तरफ से हो के जंग कर रहा है। वो पहले ही खुदावंद ने मेरे बारे में और आपके बारे में कह दिया है कि कोई मेरे बारे में बुरा भला कहेगा, लानत करेगा, तो खुदावंद उस पर लानत करेगा। मुझे लानत करने की जरूरत नहीं है कि ऐसी आप ही लड़ पइए कि ओ जी तू मेरे बारे में बुरा क्यों बोले है ना तूने ये ऐसा क्यों कहा है। नहीं, खुदावंद कह रहा है कि मैं खुद उस पर लानत करूंगा। ये देखिए यहाँ पे पैदाइश की किताब 12 बार और उसकी 3 आयत में ये लिखा हुआ है कि जो तुझ पर लानत करेगा उस पर मैं लानत करूंगा। हालेलुया। और जमीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। ये जो इब्राहिम के साथ खुदा ने वादा किया है, वादे किए हैं, वो ही वादों में हम शरीक हो जाते हैं, हम शामिल हो जाते हैं। हम हमारी जिंदगी में भी वही वादे पूरा होना शुरू हो जाते हैं कि खुदा ने उसको कहा था मैं तेरी नस्ल को बरकत दूंगा। और आज मेरे और आपके साथ भी यही खुदा वादा कर रहा है कि मैं तेरी नस्ल को बरकत दूंगा, तेरी नस्लों को बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करेगी मैं उस पर लानत करूंगा। इसलिए हम खुद ना कोई किसी ने बुरा कर दिया है तो खुद ना हम उसके खिलाफ बोलना शुरू हो जाए खुद ना उससे बदला लेना शुरू हो जाए और उसको लानत करें, तू मेरे लिए इंज कीता ते तेरे नाल भी इंज हो। नहीं नहीं, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये देखिए यहाँ पे साफ लिखा है कि खुदावंद कह रहा है कि मैं उस पे लानत करूंगा। और अब हमारा दुश्मन जो है कोई इंसान नहीं है, मतलब जो भी ये इब्लीसी कोफ्ते हैं, खुदावंद कह लें उनको बर्बाद करेगा, किसी इंसान को नहीं, क्योंकि इन सारे इंसान क्या है, खुदावंद के हैं। तो इसलिए हम तो अपनी समझ से क्या करते हैं कि इंसानों के साथ लड़ाई करना शुरू हो जाते हैं, लेकिन खुदावंद जो है उसको पता है कि किसको बदला जो है वो देना है या किसके साथ हमारी जंग है। तो इसलिए अगर आप चाहते हैं कि हमारी जिंदगी में बरकत आए, बहाली है, आजादी है, और तो खुदावंद खुदा के ऊपर पूरा विश्वास रखें। जिस तरह इब्राहिम ने देखे, उसने अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गया, क्योंकि उसको पता था कि खुदावंद जो मुझे कह रहा है कि इसको कुर्बान कर, तो वो इसको मुर्दों में से जी उठने की ताकत जो है वो भी रखता है। अगर आज मैं इसको मार भी दूंगा तो खुदावंद जो है इसको जिंदा करने की कुदरत है, रखता है। तो कोई माँ बाप ऐसा कर सकता है, इस तरह का ईमान रखता है खुदावंद के ऊपर? अगर नहीं है तो आज मैं और आप खुदावंद अपने खुदा पे इस तरह का ईमान रखें कि कुछ भी वो कहता है हम तैयार हों करने के लिए। अपने माँ बाप को छोड़ना है, अपने घर बार को छोड़ना है, तो हम तैयार हों, क्योंकि खुदावंद खुदा क्या है, वो हमें दोबारा से देने की कुदरत जो है, जिस तरह इसने सब कुछ पीछे छोड़ के तो मुल्के कनान की तरफ चल पड़ा था। आज मैं और आप भी अगर अपना सारा ऐशो इशरत या आराम, जैसे हम रातों को उठ के दुआएं करते हैं, आराम जो है, तो खुदावन ने कहा कि आराम जो है हमें ऊपर जाके मिलेगा, खुदावन के घर में मिल गया, मुल्क कनान में मिलेगा, यरूशलेम में मिलेगा, सहून में मिलेगा। वहां लिखा है कि कोई दर्द नहीं होगा, कोई बीमारी नहीं होगी। खुदावंद खुदा मुझे और आपको उस मुल्क कनान में लेके जाना चाहता है, यरूशलेम में लेके जाना चाहता है, सहून में लेके जाना चाहता है, जहाँ क्या है, खुदावंद का तख्त लगा हुआ है, खुदावंद की हुजूरी है वहां पे। तो मेरा और आपका सिर्फ इस तरह का ईमान इब्राहिम की तरह होना चाहिए, ताकि क्या हो, हमारी जो सारी नाराजगी है वो खत्म हो जाए और ईमान के वसीला से हम रास्तबाज इब्राहिम की तरह ठहराए जाएं। हम बन नहीं गए, लेकिन हम ठहराए जाएंगे। हमें क्या है, ढांक लेगा खुदाम यीशु मसीह का लहू जो है, वो एक चद्दर की तरह, जैसे कह लें, कवर कर लेगा। हम कोई बन नहीं गए, हम बन जैसे जैसे हम उसके काम करते जाएंगे हम बन जाएंगे। लेकिन विश्वास रखें, ईमान रखें इब्राहिम की तरह, और खुदाम के फिर ये सारे वादे जिनके लिए हम
दुआएं करते हैं कि खुदावन मैनू ए भी मिल जाए, मेरे घर से खुशहाली आ जाए, बहाली आ जाए, है ना। तो वो वादे तब पूरे होंगे जब ईमान रखेंगे खुदावन यीशु मसीह के ऊपर। और खुदावन बाप जो है वो हमारी जिंदगी में जिस तरह उसने इब्राहिम की जिंदगी में ये अजीब अजीब काम किए, मौजज़े किए, वो मेरी और आपकी जिंदगी में भी वही करने की कुदरत रखता है। हालेलुया। तो खुदावंद खुदा के ऊपर पूरा ईमान रखें, क्योंकि वो है रास्तबाजी। हमने पिछले चैप्टर में सीखा कि रास्त जो सिर्फ है वो खुदावंद है और कोई रास्ता नहीं है। ये उसकी खुसूसियात है, ये उसकी खूबी है कि खुदावंद हमारा खुदा जो है वो रास्त है, यानी नेक है, पाक है, और कोई पाक और नेक नहीं है। तो लेकिन जब हम उसके साथ चलेंगे तो वही लिबास कह लेंगे, उसके काम जो है हम करना शुरू हो जाएंगे। तो खुदावंद आप सबको भी और मुझे भी फजल दे और रहम करे कि जिस तरह इब्राहिम का ईमान था उसी तरह मेरा और आपका ईमान भी हो, ताकि हम दूसरों के लिए बाइस बरकत हों और बरकत पे बरकत हासिल करते जाएं, और वो पाक तरीन ईमान जो है वो हमारी जिंदगियों में आए। गॉड ब्लेस यू। बैक टू सोनिया।